वेलकम बैक। कच्ची आबादियों को रुकना है। शहर इकायत के हवाले से अगर मैं बात करूं, या टूटी फूटी सड़कें ठीक होनी चाहिए, या यहाँ का ट्रांसपोर्ट का निज़ाम ठीक होना चाहिए, या सेहत के जो मराकज़ हैं उस पर काम करना चाहिए। मुख्तदर साहब, कराची के बल्दियाती मसाइल का हल हम किसके पास ढूंढें जाकर? सना, जितनी जो कराची की आबादी है या इसकी आधी आबादी भी अगर कर लें तो इससे छोटे मुल्क भी हैं दुनिया के अंदर, यानी ये मुल्कों से बड़ा मुल्क शहर है। प्रॉब्लम क्या है? देखिए, आप एक कहलाती है इक़्तिदार और इख्तियार, दो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। इक़्तिदार और इख्तियार की मरकज़ियत, यानी पावर्स जो हैं वो चंद हाथों के अंदर होती हैं। एक होती है इक़्तिदार और इख्तियार की अदम मरकज़ियत, यानी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। ये दो मुतज़ाद चीज़ें हैं। आमरीत जो है वो करती है कि आपका मरकज़ियत कायम हो, और वो कहते हैं कि लेकिन जमहूरी हुकूमतें भी बाज़ ऐसी होती हैं कि जो चाहती हैं कि इक़्तिदार और इख्तियार की मरकज़ियत रहे, उनके हाथ में रहे, चाहे वो वफाक में बैठी हों, चाहे पाकिस्तान में यही प्रैक्टिस रही। फ़ौजी हुकूमतों ने ही मरकज़ियत कायम नहीं की, बल्कि उन्होंने तो डीमरकज़ियत लाने की कोशिश की, डिसेंट्रलाइजेशन की कोशिश की। जबकि हमारी जो सिविलियन हुकूमतें थी, पॉलिटिकल पार्टीज़ की, उन्होंने मरकज़ियत, क्योंकि उनके अंदर फ्यूडलिस्टिक एटीट्यूड ज़्यादा रहे हैं। दूसरी पहलू सना, ये जहन में बिठा लीजिए आप, और ये दुनिया में आप चेक कर लीजिए नेट पर जाकर, जो मैं कुछ कह रहा हूँ कि कितना गलत और कितना सही है। मरकज़ियत जब होगी तो मंसूबा ऊपर से नीचे आता है। यानी फेडरल गवर्नमेंट डिसाइड कर, जैसे कि मियाँ साहब आए, उन्होंने कहा जी ग्रीन बस फलाना बस, ये मैं इसको डिसलाइक करता हूँ। मंसूबा वो होता है जो नीचे से ऊपर जाए। मिसाल के तौर पर मैं और आप जिस मोहल्ले में रहते हैं, वहाँ का काउंसलर के पास हम जाएं कि जी हमारे इलाके को, अब मुझे मिसाल के तौर पर ज़रूरत है साफ़ पानी की नलकों में, मुझे उस वक्त ग्रीन बस नहीं चाहिए, मेरे बच्चे जो हैं बीमार पड़ रहे हैं, उन्हें हेपेटाइटिस हो रहा है कि पानी सही नहीं आ रहा है, तो मेरा इशू जो है वो है पानी। मेरा इशू है उस इलाके का सही गवर्नमेंट का प्राइमरी स्कूल के, ताकि गरीब का बच्चा पढ़ सके। मुझे उस इलाके के अंदर एक डिस्पेंसरी चाहिए। तो मैं यहाँ से प्लान करूँगा, और फिर प्लानिंग के अंदर मुझे बीइंग काउंसलर आपको ये देखना पड़ेगा कि यार ये पैसे इतने मेरे बजट में हैं या नहीं है, या मुझे अगले ज़िले से मांगने हैं, ज़िले के अगर कितने नहीं है तो मुझे सूबे से मांगने हैं, या तो प्लानिंग नीचे से ऊपर जाती है, ये हमेशा याद रखें। और जो मरकज़ियत वाले निज़ाम होते हैं उनमें पॉलिसी ऊपर से नीचे आती है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए, आपको ज़रूरत है, अब वो कहते हैं जी यहाँ आपको पुल बना देते हैं, आप कह रहे हैं भाई मुझे पुल की ज़रूरत नहीं, मुझे पानी चाहिए, मेरी सड़क टूटी फूटी है, मेरे यहाँ प्रॉब्लम अमन व अमान की सूरत हाल है, तो ये कौन करेगा? ये आपका जो स्मॉलेस्ट यूनिट होगा वो करेगा। दूसरा, जो आप पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी है या शराकती जमहूरियत है, उसके अंदर इक़्तिदार और इख्तियार में फासला होता है। यानी आप देखें कि जो सिविल सर्विस दी थी अंग्रेज़ ने, और आज भी बरतानिया प्रैक्टिस होती है, जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनकी वो मुआविन होती है, लेकिन सिविल सर्विस इज नॉट द सर्वेंट ऑफ द गवर्नमेंट, इज द सर्वेंट ऑफ द स्टेट। यानी वो बरतानिया के मुलाजिम हैं, और यही ICS को जब उन्होंने हिंदुस्तान में लाए तो वो रियासत की मुलाजिम होती है, और वो आपके साथ बीइंग इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ताउन करती है, यानी कोऑपरेट करती है, कोऑर्डिनेट करती है, और आपको असिस्ट करती है, यानी आपका यस सर कहेगी आपको, क्योंकि आप इलेक्टेड हैं, आप रेस्पेक्टेबल। यहाँ ये हो रहा है प्रॉब्लम कि आप इतने बड़े शहर को आप एक छोटे से कस्बे में, जैसे ज़िला कसूर चला रहे हैं, जैकबाबाद चला रहे हैं, आप उस तरह कराची को चलाएंगे? ये मेट्रोपॉलिटन, ये तो उन शहरों में से है जिसको न्यूयॉर्क के तर्ज पे चलना चाहिए, जिसको वाशिंगटन के तर्ज पे चलना चाहिए, जिसको मुंबई के, जिसको टोक्यो के तर्ज पे चलना चाहिए। ये वो शहर है। लिहाजा यहाँ पर डिसेंट्रलाइज, अब डिसेंट्रलाइजेशन के भी 3 फार्मूले। एक तो होती है डेलीगेशन ऑफ पावर, ठीक है, और एक कहलाती है डेवोल्यूशन ऑफ पावर। डेलीगेशन तो ये है कि मैंने इख्तियार में हूँ, असल मालिक मैं हूँ, मैंने कहा कि सना आप 1 लाख तक का चेक पर साइन करने की मैं आपको अथॉरिटी दे रहा हूँ, लेकिन मैं किसी वक्त भी ये आपसे अथॉरिटी वापस ले सकता हूँ। लेकिन पावर का मतलब ये डेवोल्यूशन का कि आप मजाज हो गई, अब आप ऑथराइज कर दिया। ऑथराइज नहीं, मैंने नहीं किया, बल्कि आपको सिस्टम ने ऑथराइज किया। मैंने ऑथराइज किया तो डेलीगेशन होगा, ठीक है, और अगर सिस्टम ने किया है तो वो डेवोल्यूशन होगा। ये ध्यान में रखें। फिर आगे आइए कि जब आप बात करते हैं तो 3 तरह की आपको अगर डेवोल्यूशन नहीं हुई है पावर की, तो डेवोल्यूशन नहीं है। पहली चीज़ है पॉलिटिकल पावर नीचे आनी चाहिए, यानी आपको सिस्टम जो इलेक्टेड हो, यानी जिस तरह से सूबे के अंदर वजीर आला है, इस तरह ज़िले का मेयर हो रहा है मुंतखब, तो उसके भी वही इसी तरह से इख्तियारात हों। दूसरा है मालियाती, यानी वो अपने फंड अपनी मर्जी से खर्च कर सके, ये ना हो कि सूबाई हुकूमत जो है उसको पिंच कर रही हो कि ये क्या कर दिया, ये कहाँ से लाए। हाँ, मॉनिटर करे ज़रूर, ऑडिट करे, ऑडिट सख्ती से करे, लेकिन
اس کو اختیار ہے کہ وہ بااختیار کیونکہ کرے. لوگ اس کے جو چاہ رہے بالکل ہیں. اور تیسرا ہے ایڈمنسٹریٹو، انتظامی طور پر اسے اگر کوئی افسر ناگوار گزر رہا ہے تو اس کو نہ رکھیں، اس کو پولیس جو ہے اس کے انڈر میں ہو، کیونکہ امیڈیٹلی اس کو چاہیے ہے ایک جگہ پر حالات خراب ہوئے، امن و امان کی صورتحال، اب میئر صاحب کر رہے ہیں فون اس علاقے کے ڈی آئی جی کو، ڈی آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں جی ابھی تک آئی جی صاحب سو رہے ہیں، میں جب تک پرمیشن نہیں دیں گے میں آپ کو فورس نہیں دے سکتا. دس از نان سینس فار اے بگ سٹی، میٹروپولیٹن سٹی، میگا سٹی. ہونا یہ چاہیے، ہونا یہ چاہیے کہ میئر شوڈ بی امپاورڈ جسٹ لائک the chief minister in the province. اوکے، اب مجھے یہ بتائیں کہ ابھی گورنر سندھ صاحب نے مختلف علاقوں کے دورے کیے ہیں. کراچی کی ہارڈ کور میں بات کریں کیونکہ 2 منٹ رہ گئے. وہی کہہ لیتے ہیں گورنر سندھ صاحب کے اختیارات سے زیادہ یہاں پر عقل سے کام لینے کی ضرورت ہے. اختیارات واقعی کیا؟ نہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں. اور بنیادی چیز یہی ہے کہ یہاں پر میں نے جیسے کہا کہ منصوبہ سازی نیچے ہو. کراچی میں اس وقت جو ہے اسکولوں کی صورتحال ہے، کراچی کے اندر اس وقت جو ہے وہ وہ صحت کے مراکز، اور جو بابر ایاز صاحب پچھلے پروگرام میں کہہ گئے ہیں کہ یہاں سب سے بڑا ایشو تو گاربیج کے کلیکشن کا ہے، اس کو لے کے اس کو ڈسپوز کرنے کا ہے. تو اب اس کے لیے جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ ہی کرے گی. آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کی محلی کا گلی کے اندر کیا پرابلم، کیا پرائم منسٹر صاحب یا آپ کے جو چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب کو پتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ یہاں پر کراچی میں میئر کے بااختیار ہونے کے کوئی چانسز ہیں؟ کیونکہ ابھی تک تو اس کے پھر وہی آتا ہے سوال جو آپ نے مردم شماری میں کیا تھا کہ یہ پاسبل نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن اس کو کرنا پڑے گا. دنیا دیکھیے انگلینڈ ایک ویدانی ملک ہے جہاں پر کہ مرکزی ملک ہے، لیکن انہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد آہستہ آہستہ دیا. ایون لندن سے لگا ہوا ایک علاقہ چیلسی ہے، چیلسی کا جو میئر ہے وہ اتنا امپاورڈ ہے کہ جتنا آپ کے بڑے آپ کا چیف منسٹر نہیں ہوتا صوبے کا. اور وہ اسکول سے لے کر صحت مرکز ہر چیز کے اندر. چیلسی بہت چھوٹا سا علاقہ ہے، چیلسی سمجھ لیجیے آپ کا ملیر سے بھی چھوٹا ہے آبادی میں، لیکن اس کا میئر اتنا امپاورڈ ہے. تو ہمیں جو ہے نا جانا پڑے گا پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی کی طرف. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. جتنا دیر کریں گے ریاست کو نقصان پہنچے گا، عام آدمی کو نقصان پہنچے گا. مقتدر صاحب بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لے کر آئے اور مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے. یقین کیجئے میں چاہوں گی کہ ایک مرتبہ پھر ہم اس طرح کا ایک سولو شو کریں اور ہم اپنے ناظرین تک ان حقائق کو ضرور پہنچائیں جو اس سے ظاہر ہے ہم صرف نظر کر جاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ایک پروگرام میں آپ سے بیچ میں کرتے چلوں کہ آپ ایک پولیس پر رکھیے، کیونکہ میں نے پولیس پہ کافی سٹڈی کی ہے. بالکل ٹھیک ہے سر، بالکل یہ وعدہ ٹھہرا. انشاءاللہ ہم کراچی پولیس کے حوالے سے پاکستان کی پولیس پہ بھی بات کر لیں گے کہ پاکستان پولیس کیسے بالکل ٹھیک ہے، بالکل کر لیں گے. آج ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ مردم شماری جیسے اہم مسئلے کو پس پش ڈال کر ہم کتنی چیزوں سے ہاتھ دھو بیٹھ رہے ہیں. ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی جاننے کی کوشش کی ہے کہ بلدیاتی انتخابات کے کروا دینے سے معاملات حل نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ تمام اداروں کو اختیارات یا با اختیار نہیں بنائیں گے. کیونکہ اگر تمام تر چیزیں با اختیار، جن شخصیات کے بارے میں ہم بات کریں چاہے وہ میئر ہے یا کسی بھی علاقے کا وہ کاؤنسلر ہے، اگر وہ با اختیار نہیں ہوگا تو ظاہر ہے وہ تمام تر سہولیات یا وہ چیزیں جو عوام کو براہ راست فائدہ پہنچا سکتی ہیں وہ ان کو دینے سے قاصر رہے گا. اور پھر ریاست میں کہیں نہ کہیں جو آج ہمیں حالات دکھ رہے ہیں، کراچی کی بات کر لیں، لاہور میں بہت سارے لوگ گھوم پھر کے آتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ لاہور بدل گیا ہے، لیکن کراچی بھی بدل گیا ہے. یہاں پہ حالات ویسے نہیں ہیں جو ماضی میں کبھی دیکھے جاتے تھے. مسئلہ صرف اختیارات کی جنگ کا ہی ہے. آج کے پروگرام ہم نے کیا سیکھا سے ہم نے یہی سیکھا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیے خوش رہیے. ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.